बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, आमिर लियाकत की शादी का मामला, तीसरी शादी बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट कर गई थी और इसी तरह अब जब खुला का मामला सामने आया है तो उस पर भी तमाम लोग जानना चाहते हैं। तो मैं ताज़ा तरीन जो लेटेस्ट अपडेट है वो आपके सामने लेकर आया हूं और वो है दानिया शाह ने ये फ़ैसला कर लिया है कि वो आमिर लियाकत की जितनी भी वीडियोस उनके पास हैं वो लीक करने जा रही हैं। उन वीडियोस में वो वीडियोस भी उसका दावा है कि उसमें शामिल हैं और जो कि आमिर लियाकत शराब पी रहे हैं या कोई दूसरा नशा कर रहे हैं, उसकी भी वीडियोस उनके पास मौजूद हैं। उसके अलावा तशद्दुद करने की, उसके अलावा आइस का नशा करने की भी वीडियोस मौजूद हैं, जबकि कुछ खुफिया तरीके से वीडियोस भी उसने बना रखी हैं। तमाम वीडियोस की तफसीलात को भी आपके साथ डिस्कस करते हैं। ताहम इससे पहले आमिर लियाकत ने कुछ ऑडियोज़ लीक की हैं। उन ऑडियोज़ में क्या है ये भी मैं आपको बताता हूँ। ये ऑडियोज़ और वीडियोज़ का एक सिलसिला शुरू हो गया है जिसमें आमिर लियाकत का कहना है कि मर्द और औरत एक दूसरे का, मियाँ और बीवी लिबास होते हैं जब वो शादी के बंधन में बन जाते हैं। तो अब जब लिबास उसकी बीवी की जानिब से ये उतार दिया गया है तो वो भी इस लिबास का बुरा हाल कर देंगे, इसको चाक चाक कर देंगे। और इसी सिलसिले में उन्होंने पहली वीडियो जो कि ऑडियो है बेसिकली, उसके ऊपर उस लड़के की तस्वीरें लगा के एक ऑडियो जारी किया। उस ऑडियो में मुबैना तौर पर जो दानिया शाह है वो कोई इस तरह के धंधे या इस तरह के गैर अखलाकी काम में मुलविस हैं जो आमिर लियाकत के मुताबिक उन्हें अब मालूम हुआ है कि इससे पहले दानिया शाह, जिनके शाह होने का भी अब उनको फ़र्क है, जिसको उन्होंने सैयद घराने की कहा था, अब कह रहे हैं कि उसके सैयद होने पर भी उसको शक है। तो अब उनका ये भी कहना है कि ये वीडियो या ये ऑडियो जो है मुबैना तौर पर ये उनको लोधरा के इलाके से ही एक वडेरनी है, उनके कुछ ख़ास बंदे हैं, उन्होंने ये उनको ये भेजी हैं। और उस ऑडियो में दानिया जो है वो डील कर रही हैं अपने क्लाइंट्स के साथ और कोई अंदर एक और शख्स है जो कि डीलिंग कराता है और दानिया को मुख्तलिफ़ होटलों में, गेस्ट रूम्स में भेजता है और जहाँ पर बड़े घटिया किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल की जा रही है, जहाँ पर वो डील कर रही है जो कि दानिया है। 5,000 का मामला कहीं चल रहा है, कहीं पे वो एक लड़के के बाद दूसरा लड़का आ जाता है गलत काम के लिए, यानी कि उसमें इस तरह की चीज़ें हैं जिससे ये साबित होता है कि दानिया का जो पहले इससे कारोबार था वो कारोबार एक घनौना कारोबार था और वो मुख्तलिफ लड़कों के पास जाकर वक्त गुजारती थी और उस वक्त गुजारने के पैसे लेती थी। अब आमिर लियाकत ने ये ऑडियोज़ जारी कर दी और साथ में ये भी कहा है कि वो ये तमाम चीज़ें बर्दाश्त करते रहे हैं, बड़े मुश्किल वक्त में से गुज़रे हैं और 4 महीने तक उन्हें ये चीज़ें इस तरह मालूम नहीं थी, लेकिन उनको इसलिए शक ज़रूर पड़ता था कि दानिया सिर्फ उससे पैसे ही लेती थी और भावलपुर ज़्यादा वक्त करती थी स्पेंड कराची के मुकाबले में उनके पास। और जब यहाँ भी होती थी तो यहाँ भी वो शाम को निकल जाती थी, ब्यूटी पार्लर जाती थी, खुद गाड़ी ड्राइव करके जाती थी और रात रात भी नहीं आती थी और उसका फ़ोन भी बंद होता था। इस वजह से उसको बहुत ज़्यादा शक गुज़र रहा था, लेकिन ताहम उस सब के बावजूद भी मामला चलते रहे। जब अभी ये बहावलपुर गई है, ये खुला का जो दावा किया इसने इससे पहले, तो वहाँ पर जाकर इस आमिर लियाकत ने स्क्रीनशॉट शेयर की है जहाँ पर वो कह रही है कि आकर मुझे ले जाओ, और आमिर लियाकत कहते हैं कि अभी उनकी तबीयत ठीक नहीं, अभी नहीं आ सकते, बाद में आएंगे। और इस दौरान आमिर लियाकत को वो ऑडियोज़ भी मौसूल हो गई जिसकी वजह से वो कहते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में था, इस वजह से मैं गया नहीं हूँ वहाँ पर इसको लेने के लिए, क्योंकि मुझे वो ऑडियोज़ मौसूल हो चुकी थी। अब ये बहावलपुर के अंदर एक फैमिली कोर्ट के अंदर दानिया ने ये केस कर दिया है और मीडिया को रोते हुए ये भी बताया है एक प्राइवेट चैनल को कि उसकी ये जो ऑडियो है ये बड़ी घटिया ऑडियो, एक शोहर को एक बीवी के बारे में ऐसे घटिया इल्ज़ामात लगाने से पहले 1000 मरतबा सोचना चाहिए। जबकि और वो भी वीडियो इस तरह की जारी करके अपने इंस्टाग्राम पे, तो रोते हुए दानिया ने ये भी बात की है। अब दानिया ने इस सब के बाद फ़ैसला ये भी कर लिया है कि वो भी, उनके पास जितनी वीडियोज़ हैं
اور ان کا کہنا ہے کہ ان کے پاس کافی ساری ویڈیوز موجود ہیں اور وہ ویڈیوز جاری کرنے جا رہی ہیں، اور یہ ویڈیوز عامر لیاقت کی ہیں، اور عامر لیاقت کی اس طرح کی اس میں ویڈیوز بھی شامل ہے جس میں بہت ساری چیزیں وہ کہتی ہیں کہ بطور یہ ثبوت ہیں، اور بہت سارے الزامات جو اس نے لگائے ہیں اس میں چاہے نشے کے استعمال کے ہوں، چاہے دوسرے مردوں کے ساتھ ویڈیوز بنانے کا معاملہ ہو، چاہے اور کئی سارے معاملات ہوں، وہ تمام ویڈیوز اس بات کا ثبوت ہوں گی کہ عامر لیاقت واقعی میں ایک ایسے شخص ہیں جو کہ وہ نظر آتے ہیں۔ ناظرین، اب اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہمارا معاشرہ کس طرح کا معاشرہ ہے، جہاں پر ایک خاتون کے ساتھ شادی کی جاتی ہے تو اس کو دکھایا جاتا ہے کہ وہ تو ماشاءاللہ ایک سید گھرانے سے تعلق رکھنے والی ایک باحیا خاتون ہے، سید الطرفین، اس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں عامر لیاقت، اور جب اب وہ ان سے علیحدگی اختیار کر چکے ہیں تو ایسے میں اب اس کو ایک دھندا کرنے والی عورت، اس طرح کے گھٹیا الزامات لگا رہے ہیں۔ تو پہلے جس طرح پورٹرے کرتے ہیں اس کے بعد اس طرح دکھایا جاتا ہے عوام کے سامنے سید الطرفین، اور بعد میں اس طرح کے گھٹیا الزامات تو عامر لیاقت کو پہلے بھی سوچنا چاہیے تھا اور بعد میں بھی۔ اور دوسری جانب عامر لیاقت، آپ کو پتہ ہے، عالم آن لائن کے نام سے ایک بڑا مقبول شو کیا کرتے تھے جہاں پر یہ اسلام کے علم بردار تھے، جہاں پر یہ ایک عالم تھے جن کے ساتھ ساری افطاری لوگوں کی ہوتی تھی، اور اندر ایک شخص کا کیسا چہرہ ہے یہ سوشل میڈیا ہی آج ہے جو کہ بے نقاب کر رہا ہے، ورنہ اس طرح کے لوگوں کا پتہ نہیں لگتا۔ اس لیے ڈونگر چاہنے والے لوگوں سے خدا را بچا کریں، ان کو ان کی پوجا کرنا چھوڑ دیں۔ کیا مطلب ہمارا معاشرہ کس طرف یہ ہم ہیں کہ ایک ایسے شخص کو عالم دین بناتے ہیں جس کا اپنا کردار اس طرح کا ہو اور وہ ہمارے یہاں مقبول بھی ہو جائے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں باتیں کرنا کتنا آسان ہے، اور ایک خاص روپ دھار کے کسی کو بھی دھوکہ دینا ہمارے معاشرے کے اندر کتنا آسان بن گیا۔ اس لیے اسلام کے نام پر، مذہب کے نام پر اس طرح لوگوں کے دھوکے میں آنے سے بچیں، اس طرح کے لوگوں سے بھی بچیں۔ اور ابھی تو یہ دانیہ شاہ جب ویڈیوز اپنی لیک کریں گی تو اس میں بڑا کچھ جب سامنے آئے گا تو بہت سارے لوگوں کی مزید بھی امیدیں جو ابھی تک بھی اس بات پر قائم ہیں کہ نہیں جی وہ عالم دین، وہ عامر لیاقت، وہ اسلام، یہ وہ اس طرح کی باتیں ابھی بھی کر رہے ہیں، ان کی آنکھیں 14 طبق روشن ہو جائیں گی اور آنکھیں کھل جائیں گی، یہ امید ہے میری لازمی۔ اور یہ مقابلہ بھی بڑا سخت ہے کیونکہ ایک طرف وہ بھی سوشل میڈیا سٹار بن گئی ہوئی ہے دانیہ شاہ بھی، اور دوسری جانب عامر لیاقت جیسا جو شخص ہے کس طرح کی یہ باتیں کر رہا تھا ایک اپنے شادی کے بعد انٹرویوز میں کہ 18 سال کی لڑکی کے ساتھ شادی کی، لوگ فارمولے پوچھ رہے تھے، پتہ نہیں کس طرح کی باتیں ہو رہی تھی، اور آج وہ چوک چوراہے پر وہ باتیں ہو رہی ہیں۔ جو عامر لیاقت صاحب، یہ آپ کے اعمال جو ہیں وہ آپ کے سامنے آ رہے ہیں، آپ اب جتنا مرضی اس کو کوشش کریں یہ کہ میرا کریئر خراب کرنے کے لیے حرکت کی گئی ہے، تو کریئر آپ کا یہ جو کریئر تھا وہ تھا ہی دھوکے اور جھوٹ کی بنیاد پر، اس لیے وہ کریئر لوگ تو یقین کر سکتے ہیں دوبارہ بھی آپ پر، لیکن اب وہ بھی یہاں پر ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو کہ اب جانتے ہیں کہ آپ کتنے بڑے ڈرامے باز، فراڈی اور نوسر باز قسم کے شخص ہیں۔ اور دانیہ جو بھی اس حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ آئے گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ دانیہ سے بات بھی ہوئی ہے میری تھوڑی دیر پہلے، مزید بھی کچھ چیزیں ہیں جو کہ وہ شیئر کرنا چاہتی ہے، وہ جیسے ہی شیئر کرے گی تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ لازمی اس کو بھی ڈسکس کریں گے۔